मैं बस इतना कहूँगी, अगर उनके नसीब में जितना था उन्होंने पढ़ लिया है, ठीक है ना। सही है। बाकी अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह पाक उनके हक में बेहतर करे, बस यही कह सकती हूँ। इसके अलावा मैं कोई भी बात करूँगी, लोग गलत गलत बातें करके हाँ, फिर वीडियो कमेंट भी डालते गलत हैं। मुफ्त के करते हाँ, हैं। तो देखिए बस जो नसीब में होता है ना वही मिलता इसी है, हम वजह यही से तो सोचते बंदा हैं। बार बार उनके टॉपिक पे बात भी नहीं करता, चाहे जो मर्जी है हम करते रहे, हम बात हाँ। नहीं करते ज़्यादा, अच्छा भी नहीं लगता। फिर उन पे भी जाके ऐसे मुफ्त के उधर भी कमेंट करते हैं गलत जाके। गलत उधर भी फिर बातें करते हाँ, हैं, वो तो उन्होंने हम अपनी नहीं रोजी चाहते कि देखें, हाँ। बच्चों के और उनके घर वालों ने भी तो अपनी रोजी रोटी करनी है ना, उन्होंने भी तो काम करना है ना। हम नहीं चाहते कि उधर जाके वो लोग गलत कमेंट करें बिल्कुल। बच्चों के वीडियोस पे, या बच्चों को कुछ नेगेटिव बोले, तो ये हमें भी बुरा लगता है। मैंने खुद भी ये कहा कि ज़्यादा ओवर बात ना करें, बस ठीक है। देख क्या कर रही है? नहीं करा मुकद्दर। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? भी तो सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, काफ़ी दिनों के बाद आज साबरा की वीडियो आई है मेरे सामने, जिस वीडियो में जावेद मामू ने टाइटल लिखा हुआ था बच्चों की पढ़ाई के हवाले से मेरा सीधा जवाब, और मज़ीद लिखा हुआ था यूट्यूब फैमिली से कभी झूठ नहीं बोला। और जब बात की जा रही हो झूठ नहीं बोलने की, सच बोलने की, तो एसकेटी ने तो फिर वीडियो बनानी है, एसकेटी ने तो फिर जवाब देना है। अच्छा जी, पहले मैं वीडियो की बात कर लेती हूँ कि वीडियो को जब मैंने देखा तो पूरी वीडियो में कुछ नहीं था। आखिर में वो 4 अल्फाज थे, पूरा सच वही था जो आप लोगों ने अभी वो क्लिप देखा है, उसमें आपने वॉइस सुन ली होगी। यही सीधा जवाब है, और जवाब शायद आपको समझ ना आया हो, साबरा की ज़बानी शायद आप लोगों को इतना समझ ना आया हो। मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। साबरा का कहना था कि बच्चों की पढ़ाई के बारे से मैं बस इतना कहना चाहूँगी, उनके नसीब में जितना था उन्होंने पढ़ लिया है, बाकी अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह पाक उनके हक में बेहतर करे। मैं बस इतना कह सकती हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं कह सकती। मैं कुछ भी कहूँगी लोग गलत गलत कमेंट्स करेंगे, लोग गलत गलत बातें करेंगे, और फिर उनके चैनल पे भी जाके लोग गलत गलत बातें करते हैं, तो उनकी भी फिर रोज़ी रोटी ख़राब होती है, फिर हमारी भी रोज़ी रोटी ख़राब होती है। मतलब समझ जाएं आप लोग। तो साबरा की बात तो आप लोगों को अच्छी तरह से समझ आ गई होगी, क्योंकि वो एक माँ है, उसकी फ़िक्र आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से समझ ली होगी कि वो अपनी बच्चियों की पढ़ाई के वाले से कितना सीरियस हैं। तो साथ में जो जावेद मामू थे, उनका क्या कहना था? उनका बस हर बात में एक यही कहना था कि लोग मुफ्त के कमेंट करते हैं, लोग मुफ्त के कमेंट करते हैं, हमें भी आके लोग मुफ्त की गालियाँ देते हैं, मुफ्त मुफ्त मुफ्त। मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है, जितने भी लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप सब लोग साहिब हैसियत हैं, साहिब इस्तात हैं। मैं भी कोशिश करूँगी, आप लोग भी ये कोशिश किया करें कि इनको गालियाँ आप मुफ्त की ना दिया करें। आप टिकटॉक पे जाएं, जितने भी लोग टिकटॉक यूज़ करते हैं वो टिकटॉक पे जाएं। जल्ले आराई की सारी औरतें टिकटॉक पे अवेलेबल हैं, उनको आप एक एक फूल मारें। वो आप ये ना समझें कि आप फूल मार रहे हैं, आप ये समझें कि आप एक इनके मुंह पे जूता मार रहे हैं, और फिर आपने जितनी गालियाँ देनी है दे दें, वो आपको ब्लॉक नहीं करेंगे वो। लेकिन आप क्या ऐसा करने से ना इनका ये शिकवा दूर हो जाएगा कि मुफ्त की गालियाँ जो इनको पड़ती हैं, मुफ्त की गालियाँ इनको बहुत बुरी लगती हैं। आप इनको थोड़ा सा कुछ गिफ्टिंग शिफ्टिंग करें कोई, फिर जो है आप इनके मुंह पे जूते मारें। ठीक है, समझ आ गई ये बात? चलें जी, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है, और सांस चढ़ गई है। और कमेंट भी आप लोग ज़रूर किया करें। आजकल आप लोग कमेंट जो है थोड़ा कंजूसी करते हैं कमेंट करने में, तो कमेंट भी ज़रूर किया करें। और मैं कौन सा आपको जावेद मामू की तरह कहती हूँ कि मुफ्त के कमेंट करते, मैं नहीं ऐसा कहती। मेरे पास आप जितने मर्ज़ी कमेंट्स करें, ठीक है, मैं नहीं कहती आपको कि मुफ्त के आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं। अच्छा जी, बच्चों की ज़िंदगी एक यूट्यूब के चैनल के पीछे बर्बाद करके एक माँ कहती है कि मेरे बच्चों के नसीब में जितना पढ़ना था उन्होंने पढ़ लिया है। अब अगर मैं कुछ कहूँगी, अब अगर मैं कुछ बात करूँगी अपने बच्चों की पढ़ाई के हवाले से, तो लोग मुझ पे बातें करेंगे, लोग मुझसे जो है ना सवाल करेंगे। लोगों के सवालों का डर उस टाइम तो नहीं आया इस माँ को, जब ये भाग रही थी और जब इसने भाग के शादी की थी। उस टाइम तो इसे लगा था कि मैं भाग के जाऊँगी,
میں شادی کروں گی جاوید ماموں سے، اور لوگ بڑے حیران ہو جائیں گے کہ او ہو اس نے تو بہت اچھا کارنامہ جو ہے وہ کر لیا ہے، میں وائرل ہو جاؤں گی، میں جو ہے نا بس میرے ملینز میں ویوز آنا شروع ہو جائیں گے۔ شروع میں آپ لوگوں کو یاد ہوگا بڑے ڈرامے کیے گئے تھے، بڑی شوٹنگ ہوئی تھی، دبئی پہنچے تھے تو شاپر میں جو ہے نا وہ جو شاپنگ بیگ ہوتا ہے اس میں وہ کوئی فروٹ لائے تھے تو وہ گرائے گئے تھے، اور بڑے بڑے ڈرامے کیے گئے تھے۔ بچوں کے لیے ایک ماں کو تڑپتا ہوا دکھایا گیا تھا، بھلکتا ہوا دکھایا گیا تھا۔ اچھا ویسے آج دن تک مجھے اس ڈرامے کی سمجھ نہیں آئی کہ مطلب ایک عورت اپنی مرضی سے اپنے گھر سے بھاگ کے آئی ہے، اپنے بچوں کو چھوڑ کے آئی ہے، پھر وہ آ کے ڈرامے کس لیے کر رہی ہے، مطلب اپنے پسند کے مرد کے ساتھ اب رہ رہی ہے، اس کے باوجود ڈرامے کر رہی ہے۔ تو اب جا کے اتنے سال بعد مجھے یہ اس کی بات سمجھ میں آئی ہے کہ یہ سارا کچھ اس نے کیوں کیا تھا، یہ تڑپنے کا لکھنے کا ناٹک اس نے کیوں کیا تھا، کہ اس نے سوچا تھا کہ بس میں یہ اس طرح کی ایکٹنگ کروں گی، لوگ سمجھیں گے کہ میرے بچے جو ہیں وہ مجھ سے چھین لیے گئے ہیں، میں تڑپ رہی ہوں، میں بہت زیادہ رو رہی ہوں، میری ویڈیوز جو ہیں وہ بہت زیادہ وائرل ہوں گی، لوگ ایموشنل ہوں گے، اور جب ویوز ملینز میں جاتے ہیں تو پھر پیسے بھی زیادہ آتے ہیں نا، انکم بھی یوٹیوب کی پھر زیادہ آتی ہے، تو پھر جاوید ماموں کو بھی میں خوش کر دوں گی پیسے دکھا کے۔ یہ اصل میں اس کا پلان تھا، لیکن اچھا بہرحال ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ جو اس نے آج تعلیم کے حوالے سے جواب دیا ہے لوگوں کو، اسے نہیں بتایا گیا ہے کہ ماں کی ذمہ داری صرف اتنی نہیں ہوتی کہ پیدا کر کے پھینکتے جاؤ بچوں کو، جو ہے بس چھوڑتے جاؤ، ان کے بارے میں اگر بات کریں گے تو لوگ جو ہے وہ الٹے سیدھے سوال جواب کریں گے، لوگ الٹے سیدھے کمنٹس کریں گے، الٹی سیدھی باتیں کریں گے۔ بھئی کیوں کریں گے؟ اتنی باتیں لوگوں نے کی، آپ کے اوپر لوگوں نے کون سا الزام نہیں لگایا، لوگ تو اب بھی آج کے دن تک آپ کے نکاح کو جائز ہی نہیں سمجھتے، وہ باتیں آپ نے برداشت کر لی ہیں۔ اور اپنے بچوں کی تعلیم کے حوالے سے اگر آپ بات کریں گی اور لوگ پھر آپ پہ باتیں بنائیں گے تو وہ باتیں آپ سے برداشت نہیں ہوں گی۔ یہ بات آپ برداشت کر گئی ہیں کہ لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کا نکاح ناجائز ہے، آپ کی جو بچی ہے اسے تک لوگ ناجائز کہتے ہیں۔ لوگوں نے آپ پہ یہ الزام بھی لگایا، بلکہ یہ خود آپ کی بیٹی نے الزام لگایا تھا کہ آپ کا جو ابھی یہ شوہر ہے، شوہر نامدار، یہ آپ سے ملنے کے لیے آتا تھا، آپ کے ادھر سابقہ سسرال میں، آپ کے بیڈ روم میں آتا تھا، یہ تک آپ پہ الزام لگائے گئے، آپ نے برداشت کر لیے۔ اور بہت جو پرانے لوگ ہیں، جو ہماری بہت پرانی آڈینس ہے، وہ ایک اور بات بھی بہت اچھی طرح سے جانتی ہوگی، اس پہ تو یہ الزام بھی لگا تھا کہ شادی سے پہلے جو اس کے تعلقات تھے وہ جاوید ماموں کے ساتھ، تو یہ پریگننٹ بھی ہو گئی تھی، مطلب اس طرح کا بھی کوئی الزام لگایا گیا تھا، اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ بچوں کی زندگی برباد کر دی، پورے خاندان کو توڑ کے رکھ دیا، پورے خاندان کو برباد کر کے رکھ دیا، پورے جلے آرائی کو برباد کر دیا، حالانکہ بہت اچھی سمت میں جا رہا تھا اس ٹائم پہ جلا آرائی، اور ہر کسی کے ویوز آ رہے تھے، ٹھیک، مطلب اچھی عزت بنی ہوئی تھی، ساری عزت کا ستیہ ناش کر دیا اس عورت نے۔ جن گاؤں دیہات کی عورتوں کو کبھی ان کے ہمسایوں نے نہیں دیکھا تھا، ان عورتوں کی نمائش آج ٹک ٹاک پہ ہو رہی ہے، صرف اس عورت کی وجہ سے، کیونکہ یہ عورت سب سے پہلے آئی اور اس نے جو ہے اس طرح کی کنٹروورسی بنائی اور مشہور ہونے کی جو ناکام کوشش کی، اس کے بعد تو پھر آپ لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں نا کہ سب لوگ اس بہتی ہوئی گنگا میں سب لوگوں نے ہاتھ دھوئے، پورا جلا رہی، پھر دیکھتے ہی دیکھتے مشہور ہو گیا، جن لوگوں کو کوئی جانتا نہیں تھا وہ لوگ بھی ان کے رشتہ دار سامنے نکل کے آئے، انہوں نے بھی ویڈیوز بنائی، پتہ نہیں کوئی نسرین آپی، تو پتہ نہیں کون سے چینل ان دنوں نکل کے سامنے آئے تھے، یہاں پہ آ کے مطلب یوٹیوب پہ جب ان کو ڈالر کا چسکا لگ گیا یوٹیوب پہ آ کے، اس کے بعد پھر انہوں نے ٹک ٹاک کا رخ کیا، اور وہاں پہ تو انہوں نے پھر اور بھی بہت سارے چسکے پورے کیے اپنے۔ بہرحال ساری بربادیوں کی ذمہ دار عورت صابرہ آج کہتی ہے کہ میں بچوں کی پڑھائی کے والوں سے کچھ نہیں کہہ سکتی، لوگ پھر باتیں کرتے ہیں، لوگ پھر جو ہے وہ الٹے سیدھے کمنٹس کرتے ہیں، اور ان کے پاس بھی مطلب بچوں کے پاس بھی الٹے سیدھے کمنٹ جاتے ہیں، اور ہمارے پاس بھی مفت کے پھر کمنٹ آتے ہیں۔ تو میں نے جیسا کہ آپ لوگوں کو شروع میں ہی کہا ہے کہ مفت کے کمنٹ آپ لوگ کرنا بند کر دیں، اس پہ جائیں، ٹک ٹاک پہ جائیں، کوئی ایک آدھ پھول ماریں، اس کے بعد جتنے جوتے مرضی آپ ان کو ماریں، جتنی گالیاں دیں، یہ لوگ برداشت کر جائیں گے، ٹھیک ہے؟ فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔